बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 24 मई 2025 है और आज दिन है हफ्ते का। आज की ताज़ा तरीन आलमी बड़ी खबरों से इस वीडियो का आगाज़ करेंगे। नाज़रीन किराम, गोलानी ने अपना असल चेहरा दिखा दिया है। इस हवाले से ताज़ा तरीन बड़ी खबर आ रही है कि शाम के सदर अहमद अशर, जिनका माजी के अंदर नाम था गोलानी, उन्होंने वो काम शुरू कर दिए हैं जो अमेरिका, इसराइल और उनके हामियों को फ़ायदा पहुंचा रहे हैं। ये उनके नाक़दीन का कहना है। अब खबर सुनिए। एक बड़ी खबर आई है कि अमेरिका ने शाम पर और शाम के लोगों पर लगी पाबंदियां ख़त्म कर दी हैं। ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक अमरीकी वजारत ख़जाना की तरफ से शामी सदर, शामी वज़ीर ख़जाना, शामी वज़ीर ख़ारजा और बाकी लोगों पर जो पाबंदियाँ थी वो ख़त्म कर दी गई हैं और जो शाम के मुख्तलिफ इदारे थे, डिपार्टमेंट्स थे, उन पर लगी पाबंदियाँ ख़त्म कर दी हैं। अब अमरीका के सरमायाकार, यूरोप के सरमायाकार, दुनिया का कोई भी ताजर है वो शाम की हुकूमत के साथ तिजारती ताल्लुकात रख सकता है और शाम में इन्वेस्टमेंट कर सकता है। कंपनियाँ अपना काम कर सकती हैं। ये पाबंदियाँ ख़त्म की हैं आज की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक अमरीका की तरफ से, और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने इसे शाम के आगे बढ़ने का एक बेहतरीन मौका करार दिया है। याद रहे 13 मई को जब अमरीकी सदर ट्रंप सऊदी अरब गए थे तो अगले दिन यानी 14 मई को उनकी शाम के दारुल हुकूमत रियाज में शामी सदर अहमद अशर से मुलाकात हुई थी सऊदी अरब के वली अहद की मौजूदगी में, और उस वक्त उन्होंने ऐलान कर दिया था कि हम शाम पर पाबंदियाँ ख़त्म करेंगे ताकि शाम आगे बढ़े, क्योंकि अगर शाम की हमने मदद ना की तो शाम में जो ऐसे लोग आ जाएंगे जो अमरीका के भी दुश्मन होंगे और जो इसराइल के भी दुश्मन होंगे। बहरहाल शाम पर लगी पाबंदियों के खात्मे से इसराइल की तरफ से एतराज़ात किए गए थे, लेकिन अब इतलात ये हैं कि शाम पर लगी पाबंदियों से इसराइल को कोई मसला नहीं है, यानी उनको जो पाबंदियाँ ख़त्म की गई हैं उनसे कोई मसला नहीं है इसराइल को। ये तो एक खबर थी जो मैंने आपके सामने रखी है। अब ज़रा एक और ख़बर सुन लीजिए कि शाम में जितने फ़लस्तीनी ग्रुप थे, ये जितनी फ़लस्तीनी जमातें थीं, ये जितने फ़लस्तीनी मज़ाहमती ग्रुप से वाबस्ता लोग थे, उनको शाम छोड़ने का हुक्म दे दिया है शामी हुकूमत ने। जी हाँ, शाम में, दमिश्क में, हलब में, हम्स में, हमा में और बाकी इलाकों में रहने वाले जो फ़लस्तीनी थे, यानी जो फ़लस्तीन के लिए काम करते थे या फ़लस्तीनी जमातों के लोग थे वगैरह वगैरह, उन सब को शामी हुकूमत ने कहा है कि तुम हमारा मुल्क छोड़कर चले जाओ, हम तुम्हें अपनी सरजमीन पर रहने नहीं देंगे, क्योंकि तुम्हारी वजह से इसराइल हम पर हमला करता है और इसराइल को मौका मिलता है हमारी हुकूमत को और हमारे लोगों को टारगेट करने का। तो इस खबर को इसराइली मीडिया ने बढ़ा चढ़ा कर और खूब जोश व जज्बे से नशर किया है। रिपोर्ट के मुताबिक शाम के अंदर रहने वाले जो फ़लस्तीनी मुज़ाहमती ग्रुपों के लोग थे या उनके लीडर थे या उनके जंगजू थे वगैरह वगैरह, उन सब को शाम से निकल जाने का कह दिया गया है, और ये अमेरिका और इसराइल के कहने पर किया गया है जैसा कि रिपोर्ट में बताया जा रहा है। फिर खबरों में ये भी कहा गया है कि जो लोग शाम छोड़कर जाएंगे उनको कहा गया है कि तुम या कतर चले जाओ या फिर तुम तुर्की चले जाओ। तो अब इस इक़दाम को गोलानी की एक बहुत बड़ी बुज़दिली के तौर पर बयान किया जा रहा है। ये उनके नाक़दीन कहते हैं कि देखो, अहमद अशर अपने फ़ायदे के लिए और अपने मफादात के लिए एक मुत्तफ़िका जो मसला है फ़लस्तीन का, उस हवाले से कोई किरदार अदा नहीं कर रहा। लोग सवाल कर रहे हैं कि भाई तुम कहते थे कि दमिश्क अल-कुद्स का दरवाज़ा है, शाम का दारुल हुकूमत जो दमिश्क है ये अल-कुद्स का दरवाज़ा है। तो सवाल ये है कि जो शाम की मौजूदा हुकूमत है जो दमिश्क में कंट्रोल हासिल किए हुए है, ये तो अल-कुद्स का नाम तक नहीं ले रही है, ये तो फ़लस्तीन का नाम तक नहीं ले रही है, और ये तो उल्टा फ़लस्तीनियों को ही अपने मुल्क से निकाल रही है। तो ये कैसे दरवाज़ा हो गया अल-कुद्स का, ये सवाल किया जा रहा है। इसीलिए लोग कह रहे हैं कि अगर पाबंदियाँ ख़त्म करवानी हैं, अगर अपने मुल्क को आगे लेकर जाना है और अगर अमेरिका और इसराइल ही की बातें माननी है तो इससे बेहतर था कि गोलानी साहब तुम हुकूमत ही ना लेते। ये गोलानी के ऊपर नाक़दीन जो हैं वो उनकी ये बातें कर रहे हैं। बहरहाल नाज़रीन किराम, मफादात, इंटरेस्ट और तख्त के लालची या तख्त और मनसब के सौदागर वो कुछ भी करते हैं, कुछ भी समझते हैं, लेकिन सच्ची बात यह है कि जब तक आप अपनी रिवायत को, अपने मज़हब को, अपनी अखलाकियात को और अपने उसूल व ज़वाबित को भूल जाएंगे तो फिर आप भी भुला दिए जाएंगे। ये एक हकीकत है। माजी के अंदर कितने लोग गुज़रे हैं जिन्होंने अपनी मफादात के लिए, अपने फ़ायदों के लिए वो चीज़ें कुर्बान की हैं जिसकी वजह से आज लोग उनका नाम लेना भी पसंद नहीं करते, दूर क्यों जाते हैं। सिर्फ आप UAE को देख लें, मुत्तहिदा अरब इमारात को,
کتنا امیر ترین ملک ہے مسلمانوں کا اور بڑے فلاحی کام بھی کرتا ہے، لیکن جب سے اس نے اسرائیل کے ساتھ تعلقات بنائے ہیں اور جب سے وہ اسرائیل کے لیے باتیں یا جس طرح سے وہ معاملات کرتا ہے تو اس پر پوری دنیا میں ان کے بارے میں کیا رویہ ہے وہ آپ خود اچھی طرح سے بہتر طریقے سے جانتے ہیں۔ یہاں پر ایک اور بات سمجھنے کی ہے، میرے سامنے ایک بہت بڑی خبر آئی ہے کہ اسرائیل کا جو سفیر ہے امریکہ میں، اسرائیلی ایمبیسڈر ٹو یو ایس، جو امریکہ میں اسرائیلی سفیر ہے، اس نے یہ کہا ہے کہ سعودی عرب سے بھی پہلے شام اور لبنان یہ دونوں ملک اسرائیل کو تسلیم کریں گے۔ جی ہاں، سعودی عرب سے بھی پہلے شام اور لبنان یہ دونوں ملک اسرائیل کو تسلیم کریں گے۔ یہ اسرائیلی ایمبیسڈر جو امریکہ میں ہے اس نے یہ بات کہی ہے، اور اس نے یہ کہا ہے کہ شام اور لبنان جیسے ملک وہ ابراہیم اکارڈ یعنی اتفاقیات ابراہیمی میں شامل ہو جائیں گے، کیونکہ انہیں پتہ ہے ہم اسرائیل سے نہیں لڑ سکتے ہیں۔ یوں اسرائیل کا راستہ مشرق وسطیٰ میں صاف ہو جائے گا، اور اسرائیل کے جو نیبرنگ کنٹریز ہیں یا جو ان کے بارڈرز ایریاز کے لوگ ہیں وہ بھی اب اسرائیل کی بیعت کر لیں گے۔ یہ اسرائیلی سفیر جو امریکہ میں ہے اس نے بات کہی ہے۔ تو اس سے آپ ذلت اور پستی کا اور اس سے آپ روایات کو بھلانے کا جو معاملہ ہے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ بہرحال مزید خبریں رکھیں گے۔ بڑی خبر ہے لبنان سے کہ لبنان میں اسلحہ پھینکنا شروع کر دیا گیا ہے۔ حزب اللہ گروپ نے بھی اسلحہ پھینک دیے ہیں، اور حزب اللہ کے علاوہ جتنے مزاحمتی گروپ تھے، مسلح گروپ تھے، انہوں نے بھی اسلحہ پھینکنا شروع کر دیا ہے۔ حکومت کے حوالے وہ اسلحہ کرنا شروع کر دیا گیا ہے، اور لبنان کی حکومت جو اس وقت ہے وہ سارے مسلح گروپوں کو، جماعتوں کو یا گروہوں کو ختم کر رہی ہے، اور یہ امریکہ کی سب سے بڑی ڈیمانڈ اور شرط تھی، اور اسرائیل کی سب سے بڑی ڈیمانڈ اور شرط تھی کہ ہم تبھی لبنان پر حملے بند کریں گے جب تک کہ وہاں مسلح گروپ ختم نہ ہو جائیں۔ تو وہاں کی لبنانی حکومتیں اب پوری طاقت اور قوت کے ساتھ امریکہ اور اسرائیل کو اور ان کے اتحادیوں کو بتانے اور خوش کرنے کے لیے یہ سب کام کر رہی ہیں، اور یوں لبنان سے بھی اسرائیل کے لیے جو پریشانی تھی اسرائیلیوں کے بقول وہ ختم ہو جائے گی۔ لیکن اسرائیل کے حملے پھر بھی لبنان میں نہیں رکے ہیں، وقتاً فوقتاً ان کے حملے لبنان میں جاری رہتے ہیں۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں ایران اور امریکہ کے درمیان جاری مذاکرات کے حوالے سے۔ ایران اور امریکہ کے درمیان اس وقت مذاکرات کا 5واں راؤنڈ مکمل ہو چکا ہے۔ گزشتہ روز یعنی جمعے کے دن 5واں راؤنڈ ہوا ہے امریکی وفد اور ایرانی وفد کے بیچ روم کے اندر اٹلی میں، اور اس وفد کی کامیابی یعنی اس میٹنگ کی کامیابی کا اعلان کیا گیا ہے۔ 3 گھنٹے تک وہ مذاکرات رہے، اور امریکی صدر ٹرمپ نے بھی اسی حوالے سے ٹویٹ کیا کہ جلد بہت بڑی خوشخبری ملنے والی ہے۔ اطلاعات یہ ہیں کہ ایران اور امریکہ جوہری ڈیل اور مذاکرات میں کامیابی کے قریب پہنچ چکے ہیں، اور یہ مذاکرات، یہ ڈیل جو ہے وہ کامیاب ہونے جا رہی ہے۔ ایران سے کچھ چیزیں امریکہ نے منوا لی ہیں، اور امریکہ نے ایران کو کہہ دیا ہے کہ ہم آپ پر لگی پابندیاں ختم کر دیں گے اور بدلے میں آپ کو کچھ دیں گے۔ گیو اینڈ ٹیک کے رول یا اصول کے تحت کچھ لو اور کچھ دو کی پالیسی کے تحت یہ مذاکرات ہوئے ہیں، جن کی کامیابی کا اعلان کیا گیا ہے۔ اگرچہ پچھلے 2 دنوں سے یہ باتیں چل رہی تھیں کہ امریکہ اور ایران کے بیچ مذاکرات اگر ناکام ہوئے تو اسرائیل فوراً حملہ کر دے گا ایران کے اوپر۔ یہاں پر ایک اور بات سمجھیں کہ جب کل اٹلی کے اندر مذاکرات ہو رہے تھے امریکی اور ایرانی وفد کے بیچ، اس سے پہلے اسرائیلی جو وفد تھا وہ امریکی وفد سے ملا تھا، اور اس نے اپنی ریڈ لائنز بتائی تھی۔ امریکہ کہتا ہے کہ ایران نیوکلیئر انریچمنٹ کو یعنی یورینیم انریچمنٹ کو ختم کر دے، یعنی وہ یورینیم کی افزودگی کرے ہی نہ، لیکن ایران کہتا ہے کہ یورینیم کی افزودگی اپنی جگہ پر ہے اور ایٹم بم بنانا اپنی جگہ پر ہے۔ ہم یورینیم کی افزودگی ختم نہیں کر سکتے ہیں، یہ ہمارے لیے ریڈ لائن ہے۔ البتہ ہم امریکہ کو یقین دہانی کراتے ہیں کہ ہم ایٹم بم نہیں بنائیں گے، اور ہمارے پاس ایٹم بم نہیں ہے، لہٰذا امریکہ کو مطمئن ہو جانا چاہیے۔ ابھی وہ ڈیل مکمل طور پر کیا ہوئی ہے یا کیا ہونے جا رہی ہے، اس حوالے سے ڈیٹیل جو ہے وہ سامنے نہیں آئی ہیں۔ جیسے ہی معاملات سامنے آئیں گے ہم آپ کو مزید اپڈیٹس کرتے رہیں گے۔